अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वॉइस ऑफ मेमन न्यूज़ के साथ एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज हम मौजूद हैं एक बहुत ही शानदार तकरीब में, जो कि हमारे कुतियाना मेमन एसोसिएशन के मिस्टर यूनुस डागा, जो कि केयर टेकर मिनिस्टर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट रेवेन्यू गवर्नमेंट ऑफ सिंध हैं, और मिस्टर अरशद वली मोहम्मद, जो कि केयर टेकर मिनिस्टर टूरिज़म एंड इन्वायरमेंट एंड क्लाइमेट चेंज गवर्नमेंट ऑफ सिंध के एजाज़ में आज एक बहुत ज़बरदस्त अशाइया रखा गया, कि जिसमें आज कुतियाना मेमन जमात की क्रीम पब्लिक ने आज शिरकत की है। आए आपको चलकर लोगों से मुलाकात करवाते हैं और उनके ख्यालात आपको सुनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं फ़ख्र कुतियाना हाजी समद परदेसी साहब। उनसे जानते हैं कि आज के हवाले से वो क्या कमेंट्स देंगे। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब, कैसे हैं? खैरियत? इवेंट बहुत अच्छा हुआ, हमारी कौम का थोड़ा मोरल भी बढ़ा। हमारी जमात के बड़े यूनुस डागा साहब भी आ गए और माशाल्लाह इनको अच्छी इज़्ज़त मिली और अच्छी इज़्ज़त मिलती रहेगी इंशाल्लाह। ये काम करने वाले लड़के हैं और हमारी उस्मान और माशाल्लाह बहुत मेहनत कर रहे हैं इंशाल्लाह ताला। इस जमात में मेरा ख्वाहिश है कि हमारे बच्चे काम पे लगे, बस घर में ना बैठे ना जुआ खेलें, काम पे लग जाएंगे तो अपनी फैमिली को संभाल लेंगे। हमने इसलिए तालीम पे ज़्यादा जोर दिया कि बच्चे पढ़ लेंगे, मगर अफसोस कि कुतियाना कम पढ़ते हैं, दूसरी कौम ज़्यादा पढ़ती है। तो हम यही चाहते हैं, हाजी उस्मान को लाने का मतलब ही यही था हमारा कि हाजी उस्मान थोड़ा सख्त आदमी है, कुछ मेहनत करेगा तो इंशाल्लाह ताला पट्टे पे गाड़ी चढ़ जाएगी। कुतियाना जे बधे क्रीम लोग आवा आहिनि, माशाल्लाह बधे सारा लोग आवा। ये प्रोग्राम बहुत सारो थियो, सारी ॻाल्हियूं थियूं ने फ्यूचर लाइ करे ने बहुत सारी चीज़ूं थियूं आहिनि। इंशाल्लाह ताला मूंखे उम्मीद है कि अॼु जे प्रोग्राम जी बाद इंशाल्लाह पंहिंजी क़ौम अॻियां वञी ने बहुत तरक्की करनी इंशाल्लाह। देखिए, जैसे आज अल्हम्दुलिल्लाह तमाम मेमन को हमारी कुतियाना कम्युनिटी एक प्लेटफॉर्म पे जमा थी आज खरास तहसीन पेश करने के लिए जनाब यूनुस डागा साहब को, जिनकी बड़ी अचीवमेंट है, जो उन्होंने इस मुल्क के मुश्किल मराइल में, माशी मराइल में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे लिए प्राइड की बात है और ये बाइस फ़ख्र है, और हम इन्हें खराज तहसीन पेश करते हैं। अल्लाह ताला इनके नेक मकासद पे इन्हें कामयाब करे। बहुत ही ज़बरदस्त इवेंट रहा माशाल्लाह। आज एक्सीलेंट अरेंजमेंट, एक्सीलेंट पीपल, एक्सीलेंट कम्युनिटी के लोग यहाँ पर आज माशाल्लाह आए और इस इवेंट को अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेसफुल बनाया। पाकिस्तानी एज अ नेशन, नॉट जस्ट मेमन कम्युनिटी, एज अ नेशन, खास करके मेमन कम्युनिटी में हम ये मेमन कम्युनिटी में इशू है, वो ये है कि हम एक दूसरे की जड़ें काटते हैं। सो पीपल हु आर वेल ऑफ, उस हमें अपने आप से ये सवाल करना है कि हम अपनी कम्युनिटी, अपनी फैमिलीज़, अपने रिलेटिव्स, अपने दोस्त यारों में हमने किन किन लोगों का हमने हाथ पकड़ा हुआ है, और हम क्या किसी की कामयाबी और तरक्की से खुश होते हैं या नहीं होते हैं। क्या हम किसी को कामयाब देखने के लिए उसको सपोर्ट करते ही नहीं करते? क्योंकि जनरली अगर आप देखें तो इशू क्या है कि अगर अगर एक बंदा है, कोई पावरफुल हो गया अपने फैमिली के अंदर या ख़ानदान के अंदर, तो वो ये नहीं चाहता कि उसकी फैमिली के अंदर कोई और बंदा उस तक पहुँचे या उससे आगे निकले। एंड देन हम एक हसद शुरू कर देते हैं, और हम बजाय उसको सपोर्ट करने के हम उसको डीमोटिवेट करते हैं, और किसी तरीके से भी हम चाहते हैं कि यार कि ये फेल हो जाए। तो अगर हम अपने लोगों को सपोर्ट करें, एक दूसरे की सक्सेस से खुश हों और एक दूसरे का हाथ पकड़ें, तो भी हमारी ये कामयाबी की रीज़न बन सकती है और बनेगी। ना कि सिर्फ हम लोगों को डोनेट करें और बस उनको मंगता बना दें हमेशा के लिए। तो जिस तरीके से ये कहा जाता है और कहा गया कि मच्छी दो नहीं, मच्छी पकड़ना सिखाओ, तो सवाल ये है कि हम एक वसीला बने उनको हमारे से आगे पहुंचाने के लिए। यार आज बहुत शानदार प्रोग्राम था, और चूँकि यूनुस डागा साहब और अरशद वली मोहम्मद साहब दोनों कुतियाना मेमन एसोसिएशन के जो मिनिस्टर बने, तो इनके ऑनर में रखा था कुतियाना मेमन एसोसिएशन ने, जिसमें कुतियाना मेमन कम्युनिटी की लीड यहाँ पर मौजूद थी और सब ने उनकी खिदमात को सराहा। जो खिदमात हैं यूनुस डागा साहब की और अरशद वली मोहम्मद साहब की, न सिर्फ उनकी खिदमात को सराहा है, बल्कि ये एक काबिल मिसाल बनाया है कि हम अपने हीरोज़ को जो है वो भूलते नहीं, हम अपने हीरोज़ को याद करते हैं। वो रोशन सितारे जो अपनी जान माल से खिदमत कर रहे हैं इस मुल्क की, इस शहर की, इस बरादरी की, उनको न सिर्फ एक इंसेंटिवाइज़ करना बल्कि तमाम बरादरी के लिए एक मिसाल बनाना। तो मैं समझता हूँ कि इस किस्म की तकरीबात जो हैं वो मेमन बरादरी को यकजा भी करती हैं। मेमन बरादरी के जो कारनामे हैं उनको उजागर किया जाता है, और साथ साथ लोगों से अपील भी की जाती है कि आएँ इस नेकी के काम में, इस कार खैर के काम में, इस सफ़र में हमारा साथ दें। देखिए, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की तारीख़ में, कुतियाना मेमन बरादरी की तारीख़ में, मेमनों की तारीख़ में
ایک بہت بڑا سنگ میل ہے جو انشاءاللہ ہم عبور کرنے جا رہے ہیں. وہاں ایک جدید ہاسپٹل کا قیام ہمارا ایک خواب ہے. ساتھ ساتھ ہم اس میں جو ہے وہ ایک جدید اسکول بھی بنائیں گے اور ساتھ ساتھ انشاءاللہ رہائشی فیسلٹیز بھی بنائیں گے جو نان کمرشل بنیاد پر ہوگی. جو ہمارا ایگزسٹنگ ہاسپٹل ہے اس کو ایک شاندار میڈیکل کالج کے روپ میں انشاءاللہ لے کر آ جائیں گے. یہ وہ پلان ہے کہ جس کی تکمیل ہمارا خواب ہے. جو آج کا یہ پروگرام کیا گیا میں سمجھتا ہوں کہ قطیانہ کی تاریخ میں اس کی مثالیں کمی پہ دیکھنے کو ملتی رہی ہے. جیسے خاص طور پہ پچھلے 1 سال سے جب سے حاجی عثمان پردیسی آئے اور ایک یہ جماعت جو ہے قطیانہ جماعت بہت فعال طریقے سے اور بھرپور انرجی کے ساتھ اپنی خدمات انجام دے رہی ہے. اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے اگر ہم ہیلتھ کے حوالے سے دیکھیں تو احمد چنائی از اے بگ نیم جو کہ پورے ہیلتھ سیکٹر کو جو کے ایم اے کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں تو اس کو مینیج کرتے ہیں. اور اگر ایجوکیشن کے حوالے سے جو کہ کے ایم اے انڈر قطیانہ میمن ایسوسیشن ہے تو آصف فینسی صاحب ہیں, ہمارے دوست ریاض ڈیری صاحب ہیں, وہ سارا اس پہ کام کر رہے ہیں اور لوگوں کو بچوں کو اور زیادہ موٹیویٹ کر رہے ہیں کہ ایجوکیشن خاص طور پہ ہماری جو فیمیل ہماری بچیاں ہیں ان کو آگے لانے کی ضرورت ہے. ایک بہت بڑا گراف جس کے اوپر ماضی میں بھی کام ہوتا رہا کہ اس وقت جو بچے اس وقت ایجوکیشن لے رہے تقریباً 8000 کے قریب جو ہیں بچے وہ ایجوکیشن دے رہے ہیں کے ایم اے سے, اور ماضی میں ہزاروں کی تعداد میں جو بچے ایجوکیشن انہوں نے لی ہے. خاص طور پہ ماڈرن اگر ورلڈ کی بات کریں تو آئی ٹی کے حوالے سے اس وقت جو کام ہو رہا ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حوالے سے کام ہو رہا ہے, تو یہ تعلیم آج کل بہت ضروری ہے. تو میں سمجھتا ہوں آنے والے وقتوں میں انشاءاللہ عثمان پردیسی صاحب اللہ ان کو صحت دے, انرجی دے, اسی طریقے سے بھرپور کام کرتے رہے اور ہماری خدمات اور ہماری جو ہے کارپوریشن ہمیشہ اس کے ساتھ ساتھ رہے سر گا. پروگرام میں بات کی گئی کہ غریبوں کو جو سفید پوش لوگ ہیں ہماری جماعت کے ان کو ہاؤسنگ سوسائٹی ہم بنا کر دیں. فلک ناز بلڈرز کا کیا کردار ہے سر اس میں, کس طریقے سے وہ سرو کر رہا ہے, کیا کوشش رکھتا ہے, کیا عزم رکھتا ہے؟ میں اس چیز کے لیے شکریہ ادا کروں گا ہمارے سینئر پریزیڈنٹ عثمان پردیسی صاحب کا, جو ان کے اعتماد کا, ان کے ٹرسٹ کا جو اس میں جو انہوں نے مجھ پہ کیا. جہاں تک فلکناز کی آپ بات کریں تو فلکناز پچھلے 47 سال سے کنسٹرکشن اینڈ ریئل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ میں اپنی خدمات پیش کرتا رہا ہے الحمدللہ اس شہر میں. اور جیسے کہ فلکناز اپنی خدمات اس شعبے میں ادا کرتا رہا ہے تو ہم نے اسی لحاظ سے عثمان پردیسی کو کہا کہ ہاؤسنگ کی ہمیں جو ریکوائرمنٹ ہے کمیونٹی کو اس حوالے سے بھی کام کرنا ضروری ہے, جس کے لیے نیکسٹ انشاءاللہ کمنگ آنے والے دنوں میں ہم اس پہ پلاننگ کریں گے. فرسٹ آف آل بہت زبردست آرگنائز قطیانہ میمن ایسوسیشن کی طرف سے پروگرام تھا یونس ڈاگا اور ارشد ولی محمد صاحب کے آنر میں, اور ہمیں اپنی کمیونٹیز کے ہیروز کو سپورٹ کرنا چاہیے, ایسی آرگنائز پروگرام کرنے چاہیے. اور میں مبارکباد دوں گا حاجی عثمان پردیسی صاحب, صمد پردیسی صاحب, سلیم رومی صاحب, ان کی پوری ٹیم کو. ماشاءاللہ سے یہ ادھر آ کے پتہ چلا جو ینگسٹرز آئے ہیں ان کو کس طریقے سے وہ ہماری قطیانہ ایسوسیشن کو لے کے آگے جا رہے ہیں. تو آئی ایم ویری ہیپی. اور ہمارے کو ایک کام ضروری ہے, ہم یونائٹ ہوں اور یونائٹ ہو کے پوری قوم کی خدمت کر سکیں. الحمدللہ ہمارے کے ایم اے کمیونٹی کے لیے بہت خوشی کی بات ہے کہ ہمارے سندھ گورنمنٹ کے اندر ہمارے 2 منسٹر ہیں, یونس ڈاگا صاحب اور ارشد ولی محمد صاحب. اور انشاءاللہ امید ہے کہ آگے بھی جو گورنمنٹ آئے گی اس میں بھی ہمارے کمیونٹی کے اور میمن کمیونٹی کے کچھ نہ کچھ لوگ ضرور ہوں گے تاکہ ہمارے مسئلے حل ہوں. اور ماشاءاللہ یونس ڈاگا صاحب اور ارشد ولی محمد صاحب کافی مسئلے حل بھی کر رہے ہیں اور کافی بہتر کام کر رہے ہیں. الحمدللہ یہ کیا تھا کہ ابھی ہمارے 2 منسٹر قطیانہ جماعت کی طرف سے کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں آئے ہیں تو ان کے اونر میں ہم نے ایک دعوت رکھی تھی, جناب یونس ڈاگا صاحب اور ارشد ولی محمد صاحب. تو ان کے اعزاز میں یہ دعوت تھی. تو میں کہہ رہا کہ ہمارے لیے برادری کے لیے ایک بہت بڑا آنر ہے, بلکہ پوری میمن برادری کے لیے آنر ہے کہ ہمارے 2 منسٹر آئے ہیں. تو ان کے آنر میں دعوت رکھی تھی. آپ نے دیکھا قطیانہ برادری اور باقی برادری کی بھی بھرپور شرکت تھی اس میں. تو اس طرح کے بس ان کو حوصلہ افزائی کے لیے ایک پروگرام تھا بس. سر کیا اپ کمنگ پروجیکٹس ہے قطیانہ میمن جماعت کے سفید پوش کے لیے جو آج کچھ بات کر رہے تھے آپ لوگ, خاص کر ہاؤسنگ سوسائٹی کے حوالے سے, وہ ذرا اس پہ کچھ روشنی ڈالیں. میرا مسلسل فوکس ایک تو ایجوکیشن پہ ہے. آئی ٹی ہم نے شروع کر دیا ہے, باقی ایجوکیشن ہمارا چل رہا ہے الحمدللہ. اور ہم سندھ بورڈ میں ہمیشہ ٹاپ 5 پہ ہم ہوتے ہیں. تو الحمدللہ ایجوکیشن ہمارا بہت ہی اچھا جا رہا ہے. اب اس کے بعد رہ گئی ہاؤسنگ اس وقت سب سے بڑی جو فلیٹ کی جو پراپرٹی کی قیمتیں بڑھی ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ابھی آج 1 لاکھ روپے کمانے والا بھی نہیں سوچ سکتا کہ وہ فلیٹ لے سکے گا. تو اس کے لیے میری بھرپور یہ کوشش تھی. اس کے پہلے فیاض فلکناز جو ہمارے قطیانہ برادری سے تعلق کرتے ہیں, بہت بڑے بلڈر ہیں, انہوں نے ہم کو سرجانی ٹاؤن میں 1 ایکڑ کی FL ہم کو گفٹ کی ہے. اور آج ہمارے بلڈر سلیم رومی صاحب انہوں نے 1 ایکڑ کا بھی دیا ہے. تو ابھی اس میں تھوڑا ٹائم لگے گا, لیکن یہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ سفید پوسٹ کو ہم نو کاسٹ نو پروفٹ پہ ہم ان کو ایلوکیٹ کریں, کیونکہ اس کے اندر پراپرٹی کی کاسٹ نہیں ہے.
लैंड हमको फ्री में मिली है, सिर्फ हम उनसे कंस्ट्रक्शन लेंगे और वो भी हम चाहते हैं कि हम 5 साल 10 साल की आसान किस्तों पर इनके दें ताकि ज़िंदगी में इनकी एक छत बन जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह मैं हाजी समद परदेसी, हाजी उस्मान परदेसी, उनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। और यहाँ पर मैं देख के बड़ी खुशी हुई कि यहाँ पे हाज़रीन की एक बड़ी तादाद मौजूद थी और सबने अप्रिशिएट किया। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी कामयाबी है और लोग चाहते हैं इस किस्म के प्रोग्राम इनेकाद हो और लोगों का अवेयरनेस हो, तो अवेयरनेस भी देगी और बहुत अच्छे अच्छे ऐलानात भी किए गए। तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। इंशाल्लाह सारी गैदरिंग इनमें हिकिड़ो टेम्पो बने तो एक टेम्पो बनता है और ये आज मौका अच्छा था। चलो आइंदा ऐसा एक प्रोग्राम करेंगे जहाँ फंड्स रेजिंग करेंगे, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो सामने आता नहीं हूँ, बेकिंग पे हॉस्पिटल वगैरह सारा अल्लाह पाक ने मेरा विज़न था ये और अल्लाह पाक ने करा लिया और ये लोग अच्छी तरह चला रहे हैं। तो इंशाल्लाह आगे भी ऐसी 2 दिन गैदरिंग होगी तो जो हाउसिंग की जो स्कीम है इंशाल्लाह मुझे नहीं लगता कि फंड्स ना हो, बिल्कुल इससे ज़्यादा फंड्स होंगे।